अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। ज़माना जहालियत जो था उसमें हम लोग ये कवाली जो है बहुत ज़्यादा सुनते थे, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद तौबा नज़ुल अस्तगफिरुल्लाह। ये एक शिरकिया जो हैं अल्फाज हैं, इसके लिरिक्स जो हैं वो शिरक के ऊपर मबनी है, क्योंकि भर दो झोली मेरी या मोहम्मद तौबा नज़ुल अस्तगफिरुल्लाह। उस वक्त जब हम लोग सुनते थे हमारे ज़हन गुमान में आता भी नहीं था, और पूरे पाकिस्तानियों के ज़हन गुमान में ये चीज़ बिल्कुल नहीं आती कि हम लोग क्या करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम जो है मदद मांग रहे हैं, झोली भरने की बात करें, जबकि झोली भरना, मदद करना, ज़िंदगी मौत, रिज़्क, इज़्ज़त, ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में सिर्फ़ और सिर्फ। इसी कवाली के ऊपर आजकल जो है ये मॉडर्न लोग जो नए नए अमीर होते हैं ना, वो अपने बच्चों को अच्छी यूनिवर्सिटी में भेजते हैं, अच्छे कॉलेजेस में भेजते हैं, फिर वहाँ पे उनकी गैदरिंग होती है, मर्द और औरत इकट्ठे होते हैं मतलब। तो वो इसी तरह की एक गैदरिंग सामने आई, किसी ने वीडियो शेयर की हुई थी, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ। तो वो लोग इसी कवाली के ऊपर जो है बड़े लुत्फ और पूरा झूम रहे हैं और वो पूरा मस्त हुए हैं। तो और पर्दे का वहाँ पे कोई नामो निशान नहीं है। जितनी भी हमारी बहनें वहाँ बैठी हैं बगैर पर्दे के बैठी हैं, और माशाल्लाह भाई, उनके सगे भाई भी होंगे बीच में, बहन भाई साथ साथ बैठे हुए हैं। तो अभी वीडियो मुलाजा कीजिए और उसके बाद फिर मज़ीद बात करते हैं। जी तो नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी, इसमें आपने देखा कि जितने भी हमारे भाई बहन वहाँ पे बैठे हुए हैं, गेट टुगेदर हैं, पर्दा कोई नहीं है, और किसी, मुझे ऐसा लग रहा है कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी या किसी एकेडमी की जो है ये तकरीब है, और स्टूडेंट्स लग रहे हैं सब। और ऊपर से जो कवाली इसमें प्ले की गई हुई है वो उसके मैंने आपको बता दी क्योंकि अल्फाज उसके शिरकिया अल्फाज हैं। अब शिरकिया अल्फाज कैसे हैं, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। जो क्रिश्चियंस हैं वो क्या करते हैं, वो अभी अल्लाह के नबी से ही मांग रहे हैं ना। जीसस जो है ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम, वो भी अल्लाह के नबी हैं, ठीक है। तो अब क्रिश्चियंस क्या करते हैं, वो जीसस से मांगते हैं। आपने अक्सर उनको सुना होगा, जीसस ब्लेस यू, जीसस गोना हेल्प यू, जीसस विल सपोर्ट यू, लाइक इस तरह के उनके अल्फाज आप सुनते होंगे, ठीक है। तो वो क्या कर रहे हैं, अल्लाह ताला ने उनको क्या कहा, ये शिरक कर रहे हैं। कुछ लोग, एक फ़िरका उनमें से कहता है कि ये अल्लाह के बेटे हैं, एक फ़िरका कहता है कि ये अल्लाह ही हैं, जो जीसस हैं वो अल्लाह ही हैं। तो नज़ुल अस्तगफिरुल्लाह। तो अब ये भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, इसका मतलब हम डायरेक्ट नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांग रहे हैं, और अल्लाह ताला की जो है बात को जो है हम रद्द करें, तो अस्तगफिरुल्लाह, कुफर कर रहे हैं। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ये हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्जनों हदीसें मिलती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि अल्लाह के साथ जो है मुझे ना मिलाओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मुझे अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह का बंदा ही रहने दो, मुझे ईसा इब्न मरियम नाम ना। दर्जनों हदीसें मैं भी बयान करना शुरू तो करूँ तो बहुत लंबी वीडियो चली जाएगी। तो ये मेरे भाइयों, हम जब गुमराह थे तो ये कवाली हम भी सुनते थे, लोगों को भी सुनाते थे, और बड़े मज़े से जो है लुत्फ़ उठाते थे, जैसे ये इस वक्त मस्त हुए हैं। तो कहने का मतलब ये, और इस तरह के जो लोग हैं इनके वालदैन, मुझे गुस्सा क्योंकि आ रहा है, मैं वालदैन को जाहिल ही कहूँगा, उन्होंने इनको मॉडर्न यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, एकेडमीज, जितनी भी इंस्टीट्यूट हैं, इनको बच्चों को भेजते हैं कि जो है ना हमारा जो है स्टेटस अच्छा हो जाए, हमारा ज़रा पता चले यार पैसे वाले लोग हैं। यकीन माने, मैंने कुछ 2014 की मैं बात बता रहा हूँ, मेरे मामू की शॉप है, बुटीक है लिबर्टी में। तो मेरा इत्तेफाक हुआ, चंद माह मैं वहाँ पे ना उनकी शॉप पे मैं जाने का मेरा इत्तेफाक हुआ, क्योंकि वो थोड़े मसरूफ़ थे। तो मैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इस तरह के मंजर देखे, जब लोग ऑर्डर करने आते थे तो मैं वहाँ पर देख रहा होता था कि किस किस किस्म के लोग ऑर्डर करने आते हैं। तो एक लड़की, यंग लड़की कॉलेज की आई, और उसके साथ उसकी वालदा थी। गालिबन वो किसी देहात से कोई ताल्लुक़ रखते थे, जो मे भी लाहौर में शिफ्ट हुए थे उस वक्त। तो उस लड़की ने जो है एडमिशन लिया था पंजाब कॉलेज में। क्योंकि मैं मेन काउंटर पे होता था, तो वो बात करते थे तो मैं सुन नहीं रहा था उनकी बातें। तो वो पंजाब कॉलेज में उसका एडमिशन था, और कोई मेरे ख्याल से उनका कोई फेस्टिवल था जिसमें बच्चे बड़े बड़े महंगे महंगे कपड़े पहन के आते हैं। मतलब फेस्टिवल में उन्होंने दिखाना होता है कि हम कितने बड़े माँ बाप के बच्चे हैं। तो वो उसकी वालदा बेचारी सीधी सादी सी थी, और वो जब हमारे सेल्समैन ने
ان کو میکنگ بتائی 2013 اور 14 کی بات ہے، 10 سے 15 ہزار روپیہ میکنگ بتائی اونلی، اس کے اوپر جو ہینڈ ورک ہونا تھا، ٹھیک ہے. تو ابھی اسٹچنگ اور کپڑا وغیرہ وہ چیزیں نہیں تھیں، وہ میکنگ صرف بتا رہا تھا. 10 سے 15 ہزار روپیہ بتائی تو اس کی والدہ جو ہے نا وہ بڑی پریشان ہو گئی کہ اتنا مہنگا، اور انہوں نے اس کو ڈانٹا بھی وہاں پہ. تو وہ ضد کر رہی تھی نہیں میں نے یہی لینا ہے، میں نے پہننا ہے، میرے دوست آئیں گے، یہ ہوگا، وہ ساری ڈسکس وہاں پہ ہو رہی تھی. تو آج میں دیکھ رہا ہوں کہ یار یہ بچوں کو اور اپنا اسٹیٹس کو اپڈیٹ کرنے کے لیے لوگوں نے پتہ نہیں کیا کچھ کیا. ماں باپ بیچارے کچھ سیدھے بھی ہوتے ہیں، کچھ جاہل بھی ہوتے ہیں، کچھ تو لبرل ہوتے ہیں نا. تو بچوں کو اس طرح کی گیدرنگز دے دیتے ہیں. آج کل جتنے پاکستان کی بڑی بڑی یونیورسٹی انسٹیٹیوٹ جتنے بھی ہیں، بچے صرف گمراہ ہو رہے ہیں اور کچھ نہیں ہو رہا. صرف ان کو کیا آ رہا ہے کہ ڈیٹ کیسے مارنی ہے، ریلیشن کیسے قائم کرنا ہے، اور اسلام سے کیسے ہٹنا ہے، مطلب ایتھیس کیسے ہونا ہے. بس یہ چیزیں انسٹیٹیوٹ میں سکھائی جا رہی ہیں اور کچھ نہیں سکھایا جا رہا. پاک اسٹڈی جو ہے وہ بھی ان کو جعلی پڑھائی جاتی ہے. پاکستان کی ہسٹری کیا ہے، یہ پاک و ہند کی ہسٹری کیا ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے. اسلام کی ہسٹری کیا ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے. ان کو تو وہ پڑھایا جا رہا ہے جو اصل میں حقیقت ہے ہی نہیں. سائنس میں چلے جائیں، سائنس میں کوئی اتنی کوئی ترقی نہیں کر رہا. کون سے ہمارے پاکستان میں سائنٹسٹ بن گئے؟ کوئی بھی نہیں بن رہے. ٹھیک ہے، جو لائق بچے ہوتے ہیں وہ بیچارے ڈگری لے کر کام دوسرے کر رہے ہوتے ہیں، ان کو جابز نہیں ملتی. تو ہم لوگوں نے جب اللہ کے ساتھ، اس اپنے کریٹر کے ساتھ جب ہم نے لائلٹی نہیں شو کی، جب ہمیں اپنے کریٹر کے ساتھ ہم لائل نہیں ہیں، تو وہ ہمیں دنیا بھی ہم سے چھین لے گا. ظاہر سی بات ہے، ہمیں دنیا میں رسوائی کرے گا وہ. تو یہی ہو رہا ہے. تو ابھی بھی وقت ہے، یہ ینگ جنریشن یوتھ جتنی ہے سمجھ جائے، اور ان کے ماں باپ کو چاہیے سمجھنا، کیونکہ یہ تو بے لگام گھوڑے ہیں. جب یہ کالج یونیورسٹی میں چلے جاتے ہیں ان کو کوئی لگام ڈالنے والا نہیں ہوتا. ماں باپ کو یہ کہانیاں کرا سکتے ہیں کہ جی وہ فیسٹیول ہے ماما پاپا، وہ فیسٹیول ہے پاپا جی، وہ یہ ہو گیا، ڈیڈی یہ ہو گیا، ابو جی یہ ہو گیا، اب اس کے لیے ہم نے جانا ہے، اب یہ چل رہا ہے، کلچرل فنکشن چل رہا ہے، اب یہ ہو رہا ہے. بس کیا بتاؤں، بچے صرف کہانیاں کراتے ہیں ماں باپ کو. اور میں تو یہی کہوں گا کہ بچے جو ہے نا ماں باپ کو صحیح کہانیاں کراتے ہیں. کیونکہ جب ماں باپ زیادہ تر کاروباری طبقہ ہے یا کوئی گورنمنٹ ملازم ہے، کہاں سے حرام کی کمائی سارے کھا رہے ہیں. کون سا کام ہو رہا ہے پاکستان میں جو حلال ہے؟ کوئی بھی نہیں ہو رہا. اگر کوئی تنخواہ دار ہے تو وہ اپنی جاب کے ساتھ لائل نہیں ہے. حلال رزق کے لیے اس کو جو ہے اس کے ویژن ہی نہیں ہے حلال کمانا. کاروباری طبقہ ہے تو ملاوٹ کے علاوہ اس کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے. 2 نمبری کرنے کے، جھوٹ بولنے کے وداؤٹ اس کے پاس کوئی ریزن ہی نہیں ہے چیز بیچنے کا. تو میرے بھائیوں، A to Z بگاڑ آیا ہوا ہے، اور ہمیں رسوائی جو دنیا میں مل رہی ہے نا وہ بالکل صحیح مل رہی ہے، اور آخرت میں بھی ہمیں رسوائی ہونا پڑے گا اگر ہم نے توبہ نہ کی. اور یہ توبہ صرف چند بندوں نے نہیں کرنی، یہ توبہ A to Z لوگوں نے کرنی ہے. A to Z. میں پاکستان کی بات کروں گا کیونکہ میں پاکستان سے ہوں، تو میں پاکستانیوں کو کہوں گا یار سب سے پہلے ہم تو ٹھیک ہو جائیں. چاہے آپ پختون ہیں، بلوچ ہیں، پنجابی ہیں، کشمیری ہیں، فاٹا سے ہیں، یا پھر گلگت سے ہیں، کسی بھی خطے سے ہیں پاکستان کے. سب سے پہلے ہمیں خود کو ٹھیک کرنا ہے، پھر ہی جو ہے اللہ کی رحمتیں ہمارے اوپر نازل ہوں گی. ادروائز ہمیں اسی طرح رسوا ہونا پڑے گا. جزاک اللہ خیر.